पुलिस को चौकीदारी का काम बहुत ज़्यादा दिया हुआ है तो वो अपनी मेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज से दूर होते हैं। जब हम पुलिस स्टेशन में जाते हैं, SHOs कहाँ हैं भाई, वो गश्त पे गए हुए हैं, वो फलाने एरिया में गए हुए, फलाना रूट लगा हुआ है, फलाना मिनिस्टर जा रहा है, फलाना पता नहीं कौन सा VIP जा रहा है। बीच में जो 2 बच्चे मिसिंग हैं वो कुछ नहीं, वो मैटर नहीं करते, लेकिन वो सिक्योरिटी और वो रूट और वो चीज़ें ज़्यादा मैटर करती है। जिस बंदे को पुलिस स्टेशन में बैठ के इस केस को ऑन द स्पॉट उसी टाइम देख लेना चाहिए था। बच्चे नज़र आते हैं जिनके साथ कोई बड़ा नहीं होता, उनको लिफ्ट देते हुए ज़रूर याद रखिए कि वो कहाँ से आ रहे हैं। बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं जिसमें उनको ब्लैकमेल भी किया जा रहा है, ब्रेन वॉश भी किया जा रहा है। 2 मिसिंग बच्चों का मसला है। शायद सुनने में आपको ये कोई बहुत अजीब, बहुत अनोखी या कोई पहली दफ़ा इस तरह की वारदात ना लग रही हो, मगर ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। क्योंकि जब एक बच्चा मिसिंग होता है, वो 1 दिन बाद 2 दिन बाद घर वापस आ जाता है या सुबह जाता है, रात तक घर वापस आ जाता है, उसको तो हम नॉर्मल ले लेते हैं। लेकिन अगर एक बच्चा मिसिंग है और विलिंगली अपने घर से बाहर गया है तो उसके पीछे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं। अगर हम इस चीज़ को एज एडल्ट थोड़ा सा रियलाइज़ करें, बड़ा होने के नाते अगर हम इस चीज़ को महसूस करें, तो आपको याद होगा कि 2023 में भी क्वेटा के 5 ऐसे बच्चे थे जो टीन एजर्स थे, जो A लेवल्स के स्टूडेंट थे, जो बहुत वेल एजुकेटेड थे, बड़े अच्छे एजुकेशन सिस्टम्स में थे और अपनी मर्ज़ी से अपने घर छोड़कर चले गए और आज तक वापस नहीं आए। उसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है? कौन से ऐसे अनासिर हैं, कौन से ऐसे इदारे हैं, कौन सी ऐसी ऑनलाइन एक्सप्लॉयटेशन चल रही है जो हमारे बच्चों का इतने बुरे तरीके से ब्रेन वॉश कर लेती है कि वो अपना महफूज घर, अपने माँ बाप, अपने रिश्तेदार, अपनी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी सब कुछ छोड़कर किसी अनजान रास्ते की तरफ निकल पड़ते हैं। ये एक बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। टाइम टू टाइम हमारे पास इस तरह की न्यूज़ आती रहती है कि बच्चे मिसिंग हैं, बच्चे मिसिंग हैं। अब इन 2 बच्चों की बात अगर हम करते हैं, इसमें से बड़े बच्चे का नाम सुभान है और उसको प्यार से जहांगीर भी कहते हैं। दूसरे बच्चे का नाम जहांजेब है। बड़े बच्चे की उम्र 13 साल और दूसरे बच्चे की उम्र 12 साल और ये दोनों बच्चे स्कूल गोइंग हैं, मतलब समझदार बच्चे हैं। और घर वालों के मुताबिक, इनके वालिद के मुताबिक, इन बच्चों को किसी ने मारा पीटा नहीं है, किसी ने डराया नहीं है, ये अपनी मर्जी से निकलें। यहाँ पर ये हमारे पास मज़ीद एक ख़तरनाक सिचुएशन होती है कि इन बच्चों की ब्रेन वॉशिंग आखिर कहाँ पे हो रही है? कौन सी चीज़ इनको इतना बड़ा लालच दे रही है या आसरा दे रही है या उनको इस तरह से एक्सप्लॉइट कर रही है कि अपने घर को, अपने माँ बाप को छोड़कर अपने छोटे बच्चे को, छोटे भाई को हाथ से पकड़ के आराम से घर से बाहर चले गए। और इनको अपने वालिद का कॉन्टैक्ट नंबर भी याद है। ये माशाल्लाह एजुकेटेड बच्चे हैं तो उनके अपने घर का एड्रेस भी अच्छी तरह से मालूम है। उसके बावजूद 13 सितंबर को ये बच्चे दोपहर 1 बजे घर से बाहर निकले हैं और आज तक इन्होंने अपने फैमिली से किसी किस्म का कोई कांटेक्ट नहीं किया है। ये इस बात की तरफ इशारा करती है कि या तो बच्चे जहाँ से वो ब्रेन वॉश्ड हुए हैं, एक्सप्लॉइट हुए हैं, टोटली उनकी ग्रिप में हैं और अपने पेरेंट्स से किसी किस्म का राब्ता नहीं रख रहे, या फिर वो इतने डराए धमकाए जा चुके हैं या उनको इतना इस वक्त डिप्राइव किया जा चुका है कि वो अपने पेरेंट्स के साथ किसी किस्म का कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स होने के नाते इस मीडिया के थ्रू मेरा आप सब से ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको रोड साइड पे बच्चे नज़र आते हैं जिनके साथ कोई बड़ा नहीं होता, उनको लिफ्ट देते हुए ज़रूर याद रखिए कि वो कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जाना चाह रहे हैं, क्यों जाना चाह रहे हैं। थोड़े से बुनियादी सवालात करके आप किसी के बच्चे को एक्सप्लॉइट होने से, अगवा होने से या गलत डायरेक्शन में जाने से बचा सकते हैं। अब भी हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि CCTV फुटेज जो पुलिस ने निकाली है उसके मुताबिक ये बच्चे किली गुलमामद की तरफ मेन एयरपोर्ट रोड पे भागते हुए लास्ट टाइम नज़र आए हैं। इनकी लोकेशन 13 सितंबर 1:35 की जो CCTV फुटेज में नज़र आ रही है, ये किली गुलमामद की तरफ मेन एयरपोर्ट रोड पे देखे गए हैं। उसके बाद ये बच्चे नज़र नहीं आए। इसका मतलब किसी ना किसी ने इनको लिफ्ट दी है और कहीं ना कहीं पे इनको ड्रॉप कर दिया है।
تو اگر اس میڈیا کے تھرو ہمارا میسج آپ تک پہنچ رہا ہے، آپ نے ان کو دیکھا ہے یا آپ نے ان کو کہیں تک ڈراپ کر دیا ہے، تو پلیز ان کی فیملی کے ساتھ ضرور کانٹیکٹ کریں۔ پولیس میں ہم ان کی ایف آئی آر کروا چکے ہیں، پولیس ہمارے ساتھ پوری طرح سے کوآپریٹ کر رہی ہے، ایف آئی اے میں بھی کیس رپورٹ ہو چکا ہے، لیکن میرے خیال میں جب تک ہم سب آپس میں مل کر اس چیز پہ کام نہیں کریں گے، صرف والدین یا صرف پولیس جو ہیں وہ اس میں اتنا زیادہ امپروومنٹ ہمیں شو نہیں کر سکتے۔ تو تمام سٹیزنز کی اس مد میں یہ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ ایک تو ہم نے ان کے والد سے بھی بہت زیادہ پوچھ گچھ کی کہ آپ کے بچے سیل فون کتنا یوز کرتے ہیں، اس میں کون کون سے سوشل میڈیا سائٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیونکہ سارے پیرنٹس ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، سب کو سیل فون کا سیف استعمال کرنا نہیں آتا، تو ایسے آن لائن ایکسپلائٹیشن کے بہت سارے کیسز سامنے آ رہے ہیں، جس میں ان کو بلیک میل بھی کیا جا رہا ہے، برین واش بھی کیا جا رہا ہے، مس یوز بھی کیا جا رہا ہے۔ تو ہماری اپنی سائبر کرائم اور ایف آئی اے سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس چیز کا تھوڑا سا سیریس نوٹس لیں۔ 2 بچے یعنی کہ 2 انسانی زندگیاں اور ایک شخص کے 2 بڑے بچے، گروئنگ بچے، 24 گھنٹے سے زیادہ کا ٹائم ہو گیا ہے، وہ ابھی تک اپنے گھر واپس نہیں پہنچے ہیں۔ تو میرے اور آپ کے لیے صرف یہ ایک نیوز ہو سکتی ہے، لیکن اس فیملی کے لیے یہ قیامت کی گھڑیاں ہیں جو نہیں گزر رہی۔ کل کو خدا نہ خواستہ یہی پرابلم، یہی مصیبت ہمارے گھروں تک، ہمارے اپنوں تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ تو پلیز اس چیز میں آپ نے اس چیز کا اسٹرکٹ نوٹس لینا ہے۔ سائبر کرائم نے اور ایف آئی اے نے اس چیز میں بہت زیادہ تعاون کرنا ہے، اور اگر آپ کے کوئٹہ سٹی کے 2 گرون اپ بچے کسی سے برین واش ہو کے، ایکسپلائٹ ہو کے، کوئی ان کو مس گائیڈ کر رہا ہے، مس یوز کر رہا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ایلیمنٹ ہے، اور وہ آپ کے بچے کو اتنا انکریج کر رہا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنا گھر چھوڑ کے چلا گیا ہے اور دوبارہ وہ اپنے والدین سے رابطہ نہیں کر رہے ہیں، تو ہماری ان سے گزارش ہے کہ آپ لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے ان کو پروٹیکٹ کرنا، ان تمام چیزوں پہ ایک پراپر لک رکھنا، اور ابھی بھی اگر آپ چاہیں تو ان کے فیملی کے کانٹیکٹ نمبرز اور بچے جہاں جہاں پہ پائے گئے ہیں ان تمام ایریاز کو سرچ کر کے، سرویلنس کر کے، کسی بھی وے میں آپ ان بچوں کی لوکیشن انشاءاللہ جلد از جلد آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں۔ سیکنڈ، یہاں پہ میں پولیس کو اپریشیٹ کروں گی کہ انہوں نے اپنا رول پلے کیا، انہوں نے ایف آئی آر بھی درج کی اور اس کے فوراً بعد انہوں نے انویسٹیگیشن بھی سٹارٹ کی، اور آج وہ بچے کے والد کو اپنے ساتھ لے کے گئے، سی سی ٹی وی فوٹیج وغیرہ بھی دکھائی۔ لیکن پولیس کا بھی، جہاں تک میرا پولیس کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے، ہم جا کے کیسز وغیرہ رپورٹ کراتے ہیں، ایکسٹریملی لمیٹڈ ہوتے ہیں، ان کو اتنا اوور برڈن کیا ہوا ہے۔ سوری ٹو سے اس پریس کانفرنس میں اگر میں یہ بات کہوں کہ پولیس کو چوکیداری کا کام بہت زیادہ دیا ہوا ہے، تو وہ اپنی مین رسپانسبلٹیز سے دور ہوتے ہیں۔ ان کو کہیں پہ اگر روٹ لگتا ہے تو آدھی سے زیادہ پولیس جو ہے وہ آپ لوگوں کی سیکیورٹی پہ آ جاتی ہے، تو عام بندہ جو ہے وہ خوار ہو جاتا ہے۔ تو گورنمنٹ سے میری ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی پولیس کو پولیس کا ہی کام کرنے دیں، ان کو یہ چوکیداری والی رسپانسبلٹیز نہ اسائن کریں۔ آپ کے اگر روٹس لگتے ہیں، آپ کو اگر سیکیورٹی کنسرنز ہیں، آپ اپنی سیکیورٹی کا کوئی نہ کوئی دوسرا انتظام کر لیں۔ آپ کی پولیس پہلے بہت کم ہے اپنی شہریوں کی، اپنے گھروں کی اور اپنے بچوں کی حفاظت کرنے کے لیے، کیونکہ جب ہم پولیس اسٹیشن میں جاتے ہیں، ایس ایچ اوز کہاں ہیں بھائی، وہ گشت پہ گئے ہوئے ہیں، وہ فلانے ایریا میں گئے ہوئے، فلانا روٹ لگا ہوا ہے، فلانا منسٹر جا رہا ہے، فلانا پتہ نہیں کون سا وی آئی پی جا رہا ہے، اور بیچ میں جو 2 بچے مسنگ ہیں وہ کچھ نہیں، وہ میٹر نہیں کرتے، لیکن وہ سیکیورٹی اور وہ روٹ اور وہ چیزیں زیادہ میٹر کرتی ہے۔ جس بندے کو پولیس اسٹیشن میں بیٹھ کے اس کیس کو آن دا اسپاٹ اسی ٹائم دیکھ لینا چاہیے تھا، وہ بیچارہ اپنی ڈیوٹی کرنے کی بجائے جا کے کسی کی چوکیداری کر رہا ہے۔ تو یہاں پہ اسی پریس کانفرنس کے تھرو میں ریکویسٹ کروں گی کہ آرگنائزیشنز کو پلیز جو ان کا ڈیو ٹاسک ہے، جو ان کی فرسٹ رسپانسبلٹی ہے، وہ ہماری عام سٹیزنز کی پروٹیکشن ہے، پہلے وہ پرائرٹائز کرنے دیں، اس کے بعد آپ اپنی سیکیورٹیز کا کوئی دوسرا بندوبست کر لیجئے۔ تیسرا، اس پریس کانفرنس کے تھرو بچے کے والد جو ہیں وہ بچوں کی تصویریں بھی ساتھ لے کر آئے ہیں۔ کوئٹہ کے جتنے بھی ٹرانسپورٹرز ہیں، عام لوگوں کے علاوہ اگر انہوں نے ان بچوں کو کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان بچوں کو انہوں نے اپنی گاڑیوں میں لفٹ دی ہے، کہیں نہ کہیں تک ان کو ڈراپ کیا ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے ٹرانسپورٹرز ہیں، جو بس سروسز ہیں، کوچ سروسز وغیرہ، جو بھی پبلک ٹرانسپورٹ ہے، پلیز وہاں پہ چائلڈ پروٹیکشن کی سیکیورٹی کو لازماً انشور کریں۔
किसी भी बच्चे को तब तक आप अपनी गाड़ी में ना बिठाएं जब तक आपको ये आज भी स्कूल में गया हुआ था, उसने बोला ये तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, एक दिन भी इस लोगों ने हिस्ट्री नहीं करवाया। उसी दिन भी जो ये लोग आया था स्कूल में गया हुआ था, 1 बजे स्कूल से आया, बस्ता घर में फेंका, फिर उस लोगों ने घर से निकला है। स्कूल का रजिस्टर आज मैंने खुद देखा है, उसने बोला है इसका एक छोटे बच्चे का हाथ टूटा हुआ था 1 महीने पहले, वो एक 10-15 दिन हिस्ट्री करवाया, पूरा साल में इस लोगों ने हिस्ट्री नहीं करवाया। जी चाइल्ड प्रोटेक्शन को हमने इन्फॉर्म किया हुआ है और उनका काम होता है फर्स्ट पेरेंट्स को साइकोलॉजिकल सपोर्ट देना, वो हम इनके साथ हैं। कल रात भी तकरीबन काफ़ी देर तक पुलिस स्टेशन वगैरह में हर जगह हम खुद इनको मोरली सपोर्ट कर रहे हैं। उसके अलावा फिर अगर आगे कोई लीगल सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है तो वो फ्री लॉयर वगैरह प्रोवाइड करते हैं। फ़िलहाल पुलिस हमारे साथ फुली कोऑपरेट कर रही है, हमें इस किस्म की किसी कोई लीगल सपोर्ट वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ी है। साइबर क्राइम वाले इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, एफआईए इसमें इन्वॉल्व हो गई है, तो लॉ एंड एनफोर्समेंट एजेंसीज़ का अगर थोड़ा सा भी रोल नहीं होता, मैं यहाँ बैठ के उनके अगेंस्ट बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल देती कि ये हमें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। लेकिन अब जब कोई काम कर रहा है, हेल्प कर रहा है, तो फिर हम उनके अगेंस्ट कोई बात क्यों करें।